बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान आकिल हुसैन। नाज़रीन, आज के इस प्रोग्राम में हम आप लोगों को आम इंतखाबात की मुतवक्के हतमी जो तारीख़ है उसके हवाले से बताएंगे कि आम इंतखाबात किस तारीख़ को होने जा रहे हैं। उसके हवाले से बताएंगे क्योंकि इस वक्त पूरे पाकिस्तान में हर शहरी ये जानना चाहता है कि कब ये निगरान सेटअप का ख़ात्मा होगा और एक हुकूमत जो है वो मुंतखब होकर आएगी और तमाम मसाइल के हल के लिए संजीदगी के साथ कोई अमली तौर पर इक़दाम उठाएंगे। तो एक नए निज़ाम के साथ जो है एक नई हुकूमत का शुरू होना और बाकायदा जमहूरी प्रोसेस के ज़रिए आम इंतखाबात के ज़रिए किसी पार्टी का इक़्तिदार में आने के हवाले से हर शहरी इस वक्त मुंतज़िर है। तो इस हवाले से आज के इस प्रोग्राम में हम आप लोगों को आम इंतखाबात की मुतवक्के हतमी जो तारीख़ है वो आप लोगों को बताएंगे कि किस तारीख़ को आम इंतखाबात होने जा रहे हैं। वहीं दूसरी जानिब नाज़रीन, वफाकी हुकूमत की जानिब से फैज़ाबाद धरना केस जो मामला है उसके जो ज़िम्मेदारान हैं उनके तयन के लिए एक फैक्ट फाइंडिंग कमेटी बाकायदा तश्कील दी है। उस कमेटी में कौन कौन शामिल हैं और उसके मुतवक्कर रिपोर्ट क्या आने वाली है वो आज के इस प्रोग्राम में आप लोगों को बताएंगे। और उसके अलावा नाज़रीन, आज निगरान वज़ीर दाखिला सरफराज अहमद बुगटी ने जो गैर मुल्कियों के इनखला का जो मामला था उसके हवाले से दो टोक एक आज उन्होंने पैगाम वाज़े किया है और यकीनन ये अफ़गान माजरीन के लिए बहुत ज़्यादा सख्त होगा ये फ़ैसला। इसकी भी तफसीलात आप लोगों को बताएंगे। नाज़रीन, आज की सबसे बड़ी जो ख़बर है सबसे पहले आप लोगों को बताते चलें कि इस वक्त हुकूमती ज़राए के मुताबिक के पूरे मुल्क में आम इंतखाबात के लिए 28 जनवरी 2024 बरोज़ अतवार की तारीख़ जो है ये मुतवक्के है कि 28 जनवरी 2024 को आम इंतखाबात होंगे, वो तारीख़ होगी। और ज़राए के मुताबिक इलेक्शन कमीशन सुप्रीम कोर्ट को 2 दिन बाद तहरीरी तौर पर ये आगाह भी करेगा। तो 2 रोज़ के बाद जब वो रिपोर्ट जमा करवाएंगे सुप्रीम कोर्ट में तो इंशाअल्लाह सुप्रीम कोर्ट से ही आप लोगों को हम इस हवाले से अपडेट करेंगे। हम आप लोगों को नवाज़ बता रहे हैं कि 28 जनवरी को आम इंतखाबात होने जा रहे हैं। ये ज़राए का दावा है, हुकूमती ज़राए है। और नाज़रीन, इलेक्शन कमीशन की तरफ से मजवज़ा जो तारीख़ है उसमें आम इंतखाबात कराने की तैयारियां शुरू करने के हवाले से बाकायदा बताया जा रहा है कि इंतखाबात करवाने के लिए बाकायदा तैयारियां हो चुकी हैं। क्योंकि 2 रोज़ कबल आप लोगों को मालूम होगा कि सदर ममलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी की जानिब से हामिद मीर के एक प्रोग्राम में उन्होंने ये इजहार किया था खदशे का कि आम इंतखाबात उन्होंने कहा था कि जनवरी 2024 में भी होते हुए नज़र नहीं आ रहे हैं और हामिद मीर के सवाल पर उन्होंने ये कहा था। उसके बाद इलेक्शन कमीशन की जानिब से उनके उस बयान को, उस मौक़िफ़ को रद्द करते हुए कहा गया था वज़ाहती बयान में इलेक्शन कमीशन की जानिब से कि आम इंतखाबात के लिए तैयारियां मुकम्मल की जा चुकी हैं। जो ही हल्काबंदियों का जो मामला है वो सेटल हो जाता है तो हम तारीख़ का ऐलान करेंगे। तो आज बाकायदा इलेक्शन कमीशन की जानिब से जो हम आप लोगों को बता चुके हैं कि 28 जनवरी 2024 की जो तारीख़ है बरोज़ अतवार वो फ़ाइनल की जा चुकी है। वहीं दूसरी जानिब नाज़रीन, आज की जो दूसरी सबसे बड़ी ख़बर है वो ये है कि वफाकी हुकूमत ने फैज़ाबाद धरने के ज़िम्मेदारान के तयन के लिए फैक्ट फाइंडिंग कमेटी जो है वो बाकायदा तश्कील दी है। और अटार्नी जनरल ने फैज़ाबाद धरना केस में अमल दरामद रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट में जमा करवाई है जिसमें ये बताया गया है वफाकी हुकूमत ने फैज़ाबाद धरने के ज़िम्मेदारान के तयन के लिए फैक्ट फाइंडिंग कमेटी बाकायदा तश्कील दे दी है। और नाज़रीन, अटार्नी जनरल ने रिपोर्ट में ये बताया है कि सुप्रीम कोर्ट को 6 फरवरी 2019 के फ़ैसले पर अमल दरामद के लिए फ़ैक्ट फाइंडिंग कमेटी तश्कील दी गई है। फ़ैक्ट फाइंडिंग कमेटी में एडिशनल कौन कौन शामिल है इस कमेटी में वो आप लोगों को बताएंगे। उसके बाद आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि इसकी रिपोर्ट क्या आएगी, इस फैक्ट फाइंडिंग कमेटी की जो तजावीज़ है वो क्या सामने आने वाली है। बस नाम बता दूंगा, उसके बाद आप ख़ुद अंदाज़ा कर सकते हैं। इसमें है एडिशनल सेक्रेटरी दाखिला, एडिशनल सेक्रेटरी दिफा और डायरेक्टर आईएसआई इस टीम में शामिल है। फैक्ट फाइंडिंग कमेटी के बाकायदा TROs भी अमल दरामद रिपोर्ट का हिस्सा बनाए गए हैं। कमेटी तयशुदा TROs के तहत इंक्वायरी करेगी। बाकायदा वो तमाम चीज़ें तय की जा चुकी हैं, किन किन मराहिल से कैसे कैसे तहकीकात करनी है, क्या करना है, वो तमाम चीज़ें तय हो चुकी है। फैक्ट फाइंडिंग कमेटी फैज़ाबाद धरने से मुतल्लिक़ तमाम शवाहिद इकट्ठी करेगी और ये तयन किया जाएगा कि वो तमाम शवाहिद इकट्ठे किए जाएंगे, दस्तावेज़ात और रिकॉर्ड को हासिल किया जाएगा और उसका जायज़ा लिया जाएगा। और उसके बाद सुप्रीम कोर्ट में जमा करवाई गई अटार्नी जनरल रिपोर्ट में कहा गया है कि फैक्ट फाइंडिंग कमेटी गवाहान के बयानात भी उस रिकॉर्ड का हिस्सा होंगे और फैक्ट फाइंडिंग कमेटी में फैज़ाबाद धरना केस के ज़िम्मेदारान और उसके जो हैंडलर्स हैं जिन्होंने ये पूरे चीज़ों को मैनेज किया है, वो मैनेज करने वाले हैंडलर्स जो हैं
ان کے بارے میں بھی باقاعدہ تعین کریں گے کہ کون وہ ذمہ دار ہیں، کس نے کیا ہے، اور الیکشن کے میں دھرنا کیس کے ذمہ داران ہینڈلرز کو تعین کیا جائے گا، اور تعین کی گئی فیض آباد دھرنا کیس میں کس نے احکامات دیے، کس نے مینیج کیا، یہ تمام چیزوں کے بارے میں بھی باقاعدہ دیکھا جائے گا۔ رپورٹ کے مطابق فیکٹ فائنڈنگ کمیٹی کا پہلا اجلاس طے شدہ ٹی آر اوز کے طور پر 26 اکتوبر کو ہو چکا ہے۔ پہلا اس کا جو اجلاس ہے وہ ہو چکا ہے۔ فیکٹ فائنڈنگ کمیٹی نے تحقیقات کے بعد تجاویز پر مبنی رپورٹ جو ہے وہ جمع کروائی ہے۔ کمیٹی نے یکم دسمبر تک رپورٹ وزارت دفاع کو جمع کرائے گی۔ اگر کمیٹی کے لیے مزید وقت درکار ہوگا تو وزارت دفاع سے وہ رجوع کرے گی۔ اٹارنی جنرل نے رپورٹ میں کہا ہے کہ عدالت سے فیض آباد دھرنا کیس نظر ثانی درخواست واپس لینے کی درخواست کی تھی، اور عدالت سے استدعا ہے کہ حتمی رپورٹ جمع کروانے کی مہلت دی جائے۔ اب اس میں دیکھنا ہوگا کہ کیونکہ اس میں خود چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ براہ راست اس کیس میں فیصلہ وہ دے چکے ہیں، وہ اس میں دیکھیں گے کہ اس کا فیصلہ کیا آنے والا ہے، کیونکہ جب یہ دھرنا ہو رہا تھا خادم رضوی کی سربراہی میں، تو اس وقت ہم خود بھی وہاں تھے، میں خود اس وقت کیپٹل ٹی وی میں رپورٹنگ کرتا تھا، تو میں نے خود دیکھا ہے کہ وہاں کیسے چیزیں مینیج ہو رہی تھی، اور اس وقت کی حکومت کے لیے کیسے ٹف ٹائم دیا جا رہا تھا۔ تو بعد میں کیسے ایک باقاعدہ آفیسر کی جانب سے باقاعدہ کس طرح دھرنے میں آنے والے لوگوں کو پیسے تقسیم کیے گئے لفافے میں ڈال کر 1-2 ہزار روپے جو ہیں، اور کہا گیا باس نہیں لے رہے تھے کہ نہیں بس ٹھیک ہے رہنے دے، تو کہتے نہیں لے لیں، ہم آپ کے بیٹے ہیں، ہم آپ کے ہی ہیں، آپ کیوں نہیں لے لیں گے، آپ لے لیں۔ تو ان کے لیے کرائے کا بھی بندوبست کر کے بھیجا گیا تھا۔ تو مینیج تو ہو چکی ہے چیزیں، یہ تو اگر کوئی کہے گا کہ اس میں چیزیں مینیج نہیں ہوئی ہیں تو میرے خیال میں یہ بہت بڑی ناانصافی ہو گئی۔ چیزیں تمام مینیج کرنے کے بعد جو ہیں اس دھرنے کو کروایا جا چکا تھا اس وقت کی حکومت کے لیے ٹف ٹائم دینے کے لیے۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ رپورٹ میں کیا کہا جاتا ہے، اس میں کیا تجاویز سامنے آتی ہے، وہ آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ اس کے علاوہ ناظرین، جو غیر ملکی لوگوں کے انخلاء کا جو معاملہ تھا، جس میں باقاعدہ حکومت کی جانب سے باقاعدہ ایک ٹائم جو دیا گیا تھا، اس میں عمل درآمد کا سلسلہ بدستور جاری ہے، اور کئی ابھی تک جو ہیں افغان مہاجرین جو ہیں ملک کو چھوڑ کر جا رہے ہیں، بیرون ملک جا چکے ہیں، افغانستان کی جانب جو ہے وہ مائیگریٹ ہو چکے ہیں۔ تو آج سے ایک بار پھر یہ بتایا جا چکا ہے کہ نگراں وزیر داخلہ سرفراز بگٹی کی جانب سے دو ٹوک انداز میں انہوں نے یہ موقف واضح کیا ہے کہ غیر ملکی جو غیر قانونی جو لوگ پاکستان میں مقیم ہیں، ان کے انخلاء کی مدت میں توسیع کا کوئی امکان نہیں ہے۔ یہ واضح کیا گیا ہے، کیونکہ یہ سوالات پوچھے جا چکے تھے ان کی پریس ٹاک کے دوران بھی، کہ کیا یہ ممکن ہے کہ جو لوگ ہیں ان کے لیے تھوڑا ٹائم مزید دیا جائے تاکہ وہ آرام سے ملک سے باہر جا سکیں۔ تو انہوں نے کہا کہ نہیں، اس میں توسیع کے کوئی چانس موجود نہیں ہے، کیونکہ افغان جو مہاجرین ہیں ان کے بارے میں یہ بتایا جا رہا تھا کہ وہ کافی عرصے سے پاکستان میں رہے ہیں، اور انہوں نے اپنا یہاں کاروبار بھی سیٹل وہ کر چکے ہیں، رہائش پذیر ہیں، بچے یہاں سکولوں میں پڑھتے ہیں، تو ان کے لیے اچانک چھوڑ کر جانا بہت مشکل ہوگا۔ تو ان کے لیے ایک ٹائم فریم جو ہے وہ دیا جائے تاکہ وہ آرام سے پاکستان چھوڑ کر جا سکیں، تاکہ افغانستان کے اندر بھی ایک ان کے لیے ایک پاکستان کے بارے میں ایک اچھا نریٹو جائیں اور وہ اچھی یادوں کے ساتھ یہاں سے جا سکیں، یہ بتایا جا رہا تھا۔ لیکن حکومت کی جانب سے دو ٹوک انداز میں کہا گیا نہیں، اس میں کوئی کمپرومائز نہیں کیا جائے گا، کیونکہ کچھ جو دھماکے ہو چکے تھے، خودکش جو حملے ہو چکے تھے، حالات جو خراب ہو رہے تھے، اس میں براہ راست یہ جو سیکیورٹی ادارے، خفیہ ادارے ہیں، ان کی جانب سے کہا گیا تھا کہ براہ راست اس میں جو بھی خودکش حملہ آور کو پکڑا جاتا ہے یا اس کے جو شواہد ملتے ہیں، اس میں براہ راست افغانیوں کا انوالو ہونے کے بارے میں شواہد سامنے آنے کے بارے میں کہا جا چکا تھا۔ اس کے علاوہ سمگلنگ کے معاملے پر بھی کہا گیا تھا، اس میں براہ راست ملوث ہے، تو اس لیے ان معاملات کو لے کر ٹف ٹائم دیا جا رہا ہے۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان عاقل حسین کو دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔